والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. मेरे अजीज कराची के सियालो, कराची के नौजवानों, कराची की माओ और बहनों, दिन तक मेरी आवाज पहुंच रही है। हम चाहते थे कि पीपुल्स पार्टी की हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करे, ताकि इस मुद्दत के अंदर लोग उनकी कारकर्दगी से अच्छी तरह वाकिफ हो जाएं। लेकिन पीपुल्स पार्टी की हुकूमत ने, पीपुल्स पार्टी की वजीर आजम बेनजीर भुट्टो ने, उनके शोहर आसिफ अली जरदारी ने, उनके वज़रा, उनके मुशीर और उनके जियालों ने जिस तरह पाकिस्तान के अंदर लूट खार शुरू की है, जिस तरह पाकिस्तान के अंदर पुरजानी और फहाशी का सैलाब लाया गया है, जिस तरह पाकिस्तान के अंदर करप्शन को इस कदर आम किया जा रहा है कि आज जिंदगी का कोई शोभा पाकिस्तान की हुकूमत का कोई शोभा ऐसा नहीं है जहां बगैर रिश्वत के काम हो सकता हो। हो गए हैं अब वो 100% करप्शन। मेरे अजीज भाइयों, मोहतरम कादरी हुसैन अहमद साहब ने करप्शन के खिलाफ अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराने के लिए इस्लामाबाद में वजीर आजम सेक्रेटरियट के बाहर एक धरने का ऐलान किया तो 24 तारीख को होना था, लेकिन पाकिस्तान की हुकूमत बेनजीर भुट्टो उस धरने से इस कदर खायफ हुई कि उन्होंने अपने हुक्मरानों को, अपने अहलकारों को यह हुक्म दे दिया कि चाहे लाशें गिरानी पड़े लेकिन वजीर आजम सेक्रेटरी पर धरना नहीं होगा। तमाम सेक्शन और दफात निकालने के लिए साक्षियां हो रही हैं। ये तमाम तक चीजें दर हकीकत इसके हक हुकूमत से महरूम कर रही हैं। आप देखें सेहत का हालत, महकमे सेहत की हालत देखें, महकमे तालीम की हालत देखें। मुझे कल दोस्त ने एक ने बताया कि जो कुछ बजट में वज़रा, मुशीरान किराम, सदर, वजीर आजम के मुशायरों में इजाफा किया गया है और उनके अलाउंसेज हैं, वो तालीमी बजट से ज्यादा है, महकमे सेहत के बजट से ज्यादा है। ऐसा कोई जुल्म अगर हो तो फिर इस तरह के गर्मी में फिर एहतजाज किए बगैर हम रह नहीं सकते। मैं समझता हूँ कि हमारा एहतजाज जारी रहेगा और मैं मशकूर हूँ तमाम उन जमातों का, मुस्लिम लीग का, जमीत उलमा इस्लाम का और जमीत उलमा पाकिस्तान का, अल अजीज का और उन तमाम जमातों का जिन्होंने उलमा कराम और दूसरे का हमारा तआवुन किया है और इस जुलूस में उन्होंने शिरकत की है। हमारी हिम्मत में इजाफा हुआ है और इंशाल्लाह कौम एक तरफ है और जालिम तबका एक तरफ है। इंशाल्लाह मज़लूम को फतह हासिल होगी और जालिम का जुल्म खत्म होगा। नालाते नालाते बेनज़ीर पे नालाते अल्लाह अकबर,
رسول کریم بسم اللہ الرحمن الرحیم جماعت اسلامی کا یہ قافلہ جماعت اسلامی کا یہ عظیم الشان جلوس آج چیف منسٹر ہاؤس کے اوپر دھرنا دینے کے لیے جا رہا ہے یہ جلوس پرم ہے اور ہم نے وعدہ کیا تھا کہ یہ جلوس پرم رہے گا اس وقت تک جب تک کہ ہم سے کوئی تعرض نہ کیا جائے ہم پی پی کی حکومت کو بتا دینا چاہتے ہیں کہ انہوں نے 3 سال تک جو لوٹ مار کرپشن بدعنوانیاں کی ہے اب اس کے احتساب کے لیے جماعت اسلامی میدان میں نکل کھڑی ہوئی ہے اور دنیا کو معلوم ہے کہ جماعت اسلامی جب میدان میں آ جاتی ہے جب جماعت اسلامی میدان میں آ جاتی ہے تو اس کے بعد پھر بڑے سے بڑے ڈکٹیٹروں کے قدم نہیں ٹکتے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم میرے قابل احترام بزرگوں میرے نوجوان بھائیوں اور بیٹوں آج کا یہ پورے ملک میں جو مظاہرہ ہو رہا ہے احتجاج کا اور محاصرے کا وہ اپنی نوعیت کی واضح مثال ہے آج پورے ملک کے بڑے بڑے شہروں میں سائٹ شو کے بات کر لیں قصبوں میں دیہاتوں میں جماعت اسلامی کے زیر اہتمام اور اس میں ہمارے اور جماعتوں کا بھرپور تعاون بھی حاصل ہے جس میں جمعیت علمائے پاکستان پاکستان مسلم لیگ جمعیت اہل عزیز اور ہمارے وہ تمام جماعتیں جو ملی یکجہتی کونسل میں شامل ہیں ان کی بھی بھرپور تعاون ہمیں حاصل ہے یہ سیلاب رواں جو آج کراچی شہر میں رواں ہوا ہے یہ سیلاب رواں انشاءاللہ حکومت کو خشو خاشات کی طرح بہا دے گا اور ہم تو یہ سوچ رہے تھے کہ شاید اس حکومت کی رخصتی میں مہینوں کی بات ہو لیکن مجھے بڑی خوشی ہے کہ ہمارے قومی اسمبلی کے نمائندے جناب مظفر ہاشمی نے وہ مسئلہ مہینوں کی بجائے ہفتوں میں حل کرنے کا یقین دلایا ہے امید کرتے ہیں کہ وہ ہفتوں کے اندر بلکہ دنوں کے اندر اگر یہ ختم ہو جائے تو یہ سب سے بڑی مہربانی ہوگی اس حکومت کے شہریوں پر اس حکومت کے عوام پر جو قرضوں میں ڈوبی ہوئی ہے جو مہنگائی میں کھڑی ہوئی ہے کم سے کم اپنا ریکارڈ تو لائیں گے کہ آپ نے وعدہ خلاف ورزی کی ہم نے وعدہ خلاف ورزی نہیں کی آپ نے جارحیت کی ہم نے جارحیت نہیں کی ہم تو اپنا پرامن جلوس لے کر آیا دنیا نے دیکھ لیا کہ کتنے لوگ ہیں جلوس میں اور کیا جلوس انہوں نے ہم سے وعدہ کیا تھا ہم نے شہریوں کو دکھا دیا آپ نے وعدہ آپ سے بات ہمارے امیر کا یہ حکم تھا کہ چیف منسٹر ہاؤس اس دن بھی کہا تھا کہ پرائم منسٹر سیکریٹریٹ لیکن جہاں پر ہمیں تشدد کے ذریعے روک دیا جائے گا ہم وہاں رک جائیں گے ہم نے وائلنس کا پروگرام نہ پہلے بنایا تھا نہ وائلنس کا پروگرام ہم نے آج اور نہ ہم وائلنس کے اوپر تشدد کے اوپر یقین رکھتے ہیں چنانچہ آج بھی ہم نے اسی گڈ فیتھ میں وہاں اپنا جلوس روک دیا ہے کہ اب مذاکرات کے ذریعے
या हमारे पुरम मुजाहरे को, हमारे एटीट्यूड को, हमारे लोगों को देखते हुए ये इस बात की इजाज़त दे देंगे कि हम अपना जमहूरी हक, वो हक जो हमें दस्तूर के तहत मिला है, एहतजाज का हक, हम उसको पूरा कर सकें जो हमने आवाम के साथ वादा किया है और जिसके लिए हम लाखों आवाम को यहाँ लेकर आए। समझ नहीं आता क्यों रोक रहे हैं रजमी जी। रीगल चौक से हम चले हैं और आप सब ने देखा है कि इस पूरे रास्ते के अंदर एक पटाखा नहीं फटा, एक टायर नहीं जला, एक दुकान बंद नहीं हुई, एक गाड़ी एक शीशा नहीं टूटा, एक शीशा नहीं टूटा। लेकिन इस दौरान पुलिस भी बगैर मुसल्ला थी, पुलिस तो साथ में उस तरफ मौजूद थी, लेकिन ये तो हमारी पूरी की पूरी कार्रवाई थी कि जिसके अंदर हमने अपना अमान कायम रखा है, और अगर हम चाहते तो वहाँ पर हालात बिगड़ सकते थे। देखिए हम कराची के हालात से पहले बता दिया था कि हम सुरमन बिल्कुल ये बहरहाल साहब का यही कहना है, उन्होंने बहरहाल उस पॉइंट तक खज्जी पॉइंट तक हम इस बात का एतराफ़ करते हैं कि पुलिस ने भी कोई वायलेंस और कोई तशद्दुद नहीं किया, लेकिन अगर वो कोई करेगी या करती तो मेरा हालात बिगड़ सकता।